बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि ईरान ने कमाल कर दिया। बड़ी खामोशी के साथ ऐसी गेम डाली है कि किसी को कानो कान खबर नहीं हुई और दुनिया के सबसे खौफनाक हथियार ईरान पहुंच गए। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। जबकि नाज़रीन, पाकिस्तान और सऊदी अरब के जो मुआहदे हैं, इस मुआहदे पर चाइना ने एक बड़ी स्टेटमेंट जारी की, एक बड़ा ऐलान किया है, जिसके बाद असल कहानी खुल गई है कि ये मामलात कहाँ पे किस तरह से चल रहे थे। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, चंद दिन पहले कजाकिस्तान और के जो प्रेसिडेंट हैं उनके साथ बात हो रही थी रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की, जिसमें पुतिन को कजाकिस्तान के प्रेसिडेंट कहते हैं कि बाज़-औक़ात जो है वो आपका एटमी ताकत ना होना दुनिया के लिए आपके दरवाजे खोलता है और आप दुनिया के साथ अच्छे ताल्लुकात और पुरअमन ताल्लुकात को लेकर आगे बढ़ते हैं। लेकिन व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि यही सोच जो है वो शायद सदाम हुसैन की भी थी। अगर इराक के पास एटमी हथियार होते तो अमेरिका की जरूरत ना होती कि उसको ताराज कर देता और उसको 100 मरतबा सोचना पड़ता इराक के ऊपर हमला करने के लिए। तो बाज़ औक़ात ये जो डेटरेंस होता है, ये एक ऐसा खौफ होता है जो दुश्मन को इस अचंभे के अंदर डाले रखता है कि पता नहीं ये क्या कर दें। तो इस वक्त नाज़रीन ईरान भी बिल्कुल इसी फार्मूले के ऊपर आगे बढ़ा है। एक तो नाज़रीन अमेरिका की खुफिया एजेंसी CIA के कुछ डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो लीक हुए हैं, कुछ रिपोर्ट्स लीक हुई हैं जिसमें इस बात का इकरार किया गया कि अमेरिका की जानिब से जो ईरान की जौहरी तंसीबात के ऊपर हमला किया गया था, उस हमले में जो फर्दों की उनकी जौहरी तंसीबात थी उनके ऊपर अटैक में CIA ने खुद इस चीज़ का एतराफ़ किया कि जो इन्होंने अटैक किया है उसमें जो ईरान की तंसीबात हैं उनको हिट करना, उन्हें तबाह करना मुमकिन ही नहीं था। रिपोर्ट के अंदर कहा गया कि ये जो फर्दों की एटमी तंसीबात हैं ये कम से कम 90 से 100 मीटर गहराई के अंदर है और इनके पास जो वेपन्स थे जिनके ज़रिए इन्होंने हमला किया वहाँ पे, ये मैक्सिमम जो है वो 50 से 60 मीटर गहराई जो है वहाँ तक हिट कर सकते थे। तो ये जौहरी तंसीबात को मुकम्मल तौर पे तबाह नहीं कर सकते, इनको सिर्फ अंदर से तबाह किया जा सकता है। तो वाज़ेह तौर पे उन्होंने इसमें कहा कि ईरान के पास अफसुदा यूरेनियम की बड़ी मिकदार अभी भी मौजूद है और मे बी कि उनका प्रोग्राम थोड़ा सा लेट हो लेकिन वो उनका प्रोग्राम जो है वो तबाह नहीं हुआ। तो एक तो ये बात नाज़रीन ईरान खुद भी कह रहे हैं कि हमारे तंसीबात को कोई नुकसान नहीं पहुंचा, लेकिन अमेरिका की जानिब से मुसलसल ये कहा जा रहा था कि हमने ईरान को इनके प्रोग्राम को मुकम्मल तौर पे तबाह कर दिया है। अब नाज़रीन, ईरान जो है उसने बड़ी खामोशी के साथ, एक तो 2 दिन पहले मैंने आपको बताया था कि उनकी जानिब से ऐलान किया गया कि उन्होंने 10,000 किलोमीटर दूर तक मार करने वाले ये एक जो बैनुल बर्र आज़मी मिसाइल का तजर्बा किया है और वो भी बड़ी खामोशी के साथ उन्होंने कर दिया। उसके बाद नाज़रीन जो बड़ी खबर है वो ये है कि अबुल फजल ज़हरवंदी जो है ज़हरवंदी, ये नाज़रीन उनके जो कौमी सलामती कमेटी के एक अहम तरीन रुकन है, उन्होंने इंकशाफ किया कि इस वक्त ईरान को अंदाज़ा हो चुका है कि दुनिया ताकत की ज़बान को समझती है, तो इसलिए ईरान ने अपने तमाम तर वसाइल जो हैं वो अपने दिफा के ऊपर खर्च करने का ऐलान किया। एक तो नाज़रीन मैंने आपको बताया था कि चंद दिन पहले पार्लियामेंट के अंदर एक बड़ा फैसला ये हुआ था कि जो तेल की कमाई है, यानी जो ईरान का तेल बिकता है, ईरान जो है वो इसको चाइना के थ्रू तेल बेच रहा है, चाइना को सारा तेल देता है, तो अब उस तेल के हवाले से उन्होंने कहा उसकी जितनी भी कमाई होगी, पहले उसका 35% दिफा पे खर्च होता था, अब उन्होंने 100% जो है वो दिफा के ऊपर खर्च करने का ऐलान किया है कि टोटल की टोटल इसकी जो बचत है वो हमारे दिफाई अखराजात के लिए होगी। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि ईरान जो है वो कितने बड़े पैमाने पे तैयारियां कर रहा है। इस 12 रोज़ा जंग के दौरान ईरान ने ये चीज़ समझी कि उसे किस चीज़ के ऊपर ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है, तो जो उसकी कमज़ोरी थी उसको उसने दूर करने के लिए रशिया से MiG-29 जंगी तैयारे और उसके बाद नाज़रीन Su-35 जंगी तैयारे वो हासिल कर लिए हैं। अब जो अबुल फजल हैं जो ईरान की अहम तरीन पोस्ट के ऊपर मौजूद है, उन्होंने कहा कि ये ईरान में पहुंच चुके हैं और इसके अलावा S-400 एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो रशिया का वो भी पहुंच चुका है और HQ-9 जो इनका
جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے چائنا کا وہ بھی پہنچ چکا ہے۔ تو ناظرین دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہیے کہ ایران نے بڑی خاموشی کے ساتھ ایک بڑی گیم ڈالی ہے اور اسٹیٹ آف دی آرٹ ہتھیار جو ہیں ان کو نہ صرف وہاں پہ تعینات کر دیا ہے بلکہ انہوں نے اس کے حوالے سے اعلان کیا ہے کہ اب ہم مزید سرپرائزز جو ہیں وہ دنیا کو دیں گے۔ تو یہ کس قسم کے سرپرائزز ہوں گے اس کے بارے میں ابھی کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے، لیکن جتنی خاموشی کے ساتھ ایران جو ہے وہ تیاریاں کر رہا ہے اس سے یہ اندازہ لگ رہا ہے کہ ایران جو ہے وہ ایک بہت بڑی اور لمبی جنگ کی تیاریاں اس وقت کر رہا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ایران کے حوالے سے یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ ایران پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جو معاہدہ ہے اس معاہدے کا حصہ بھی بننے جا رہا ہے اور اس حوالے سے سیریس بات چیت ہو چکی ہے اور باقی جو ہے وہ چیزیں ساتھ ساتھ جو ہیں وہ ڈسکس کی جا رہی ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ چائنا کے حوالے سے ہے۔ چائنا نے ناظرین پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جو یہ معاہدہ ہوا ہے اس کی مکمل حمایت کا نہ صرف اعلان کیا ہے بلکہ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے، پاکستان کو مزید طاقتور کرنے کے لیے یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ پاکستان کی پشت پہ ہم کھڑے ہیں اور ناظرین یہی چیز جو ہے وہ بھارتیوں کی چیخیں نکل رہی ہیں جی کہ یہ معاہدہ جو ہے یہ پاکستان تو صرف فرنٹ پہ ہے، پیچھے اس کے چائنا کھڑا ہے اور چائنا نے مکمل طور پہ پاکستان کی حمایت کی۔ انہوں نے کہا جی پاکستان کو جو چاہیے ہوگا وہ ہم پرووائڈ کریں گے۔ اور اب ناظرین بھارتی میڈیا کے اوپر ایک اور صف ماتم بچھی ہوئی ہے کہ چائنا نے ابھی اپنا جو کلاس 003 ایئر کرافٹ کیریئر ہے جس کو فوجیان ایئر کرافٹ کیریئر بھی کہا جاتا ہے، وہاں سے آج جو ہے پاکستان کو جو جنگی طیارے فراہم کیے جا رہے ہیں یہ J-35 جنگی طیارے اور اس کے علاوہ اس میں ناظرین ان کی J-15T جنگی طیارے، اس کے علاوہ کہ بھی ان کے 600 جو ان کے جو اوکس طیارے ہیں وہ سارے کے سارے انہوں نے آج اس کا مظاہرہ کیا وہاں سے ٹیک آف کرنے کا، لینڈ کرنے کا۔ تو آنے والے دنوں کے اندر ناظرین پاکستان اسی سال کے اندر پاکستان کو J-35 جنگی طیارے جو اسٹیلتھ فائٹرز ہیں وہ تو مہیا کیے جا رہے ہیں، لیکن ناظرین آنے والے 2 سالوں کے اندر یہ جو ایئر کرافٹ کیریئر ہے یہ بھی پاکستان کو ملنے جا رہا ہے۔ تو ناظرین پاکستان کا جو عالمی سطح پہ بڑھتا ہوا اثر و رسوخ ہے یہ اب مزید بڑھے گا اور جس طرح سے پاکستان کے ساتھ چائنا کھڑا ہوا ہے، چائنا نے جس طرح سے اعلان کیا کہ پاکستان کو طاقتور بنانے کے لیے جو کچھ ہم سے بن پایا ہم کریں گے، تو ناظرین آنے والے دنوں کے اندر جس طرح سے بڑی طاقتوں کے، بڑے ملکوں کے جو ایئر کرافٹ کیریئر میدان میں جاتے ہیں، بالکل اسی طرح سے پاکستان کے بھی ایئر کرافٹ کیریئر جو ہیں جن کے اوپر پاکستان کے J-35 جنگی طیارے، اوکس طیارے، ہیلی کاپٹرز اور ڈرونز بڑی تعداد میں ہوں گے، تو یہ سارے کے سارے جہاں موو کریں گے وہاں پہ ایک دفعہ پتہ چلے گا جی کہ کسی مسلم اتحاد کے اس وقت جنگی بحری بیڑا موو کر رہا ہے۔ تو اس وقت ناظرین بڑی تعداد میں جو مسلم ممالک ہیں وہ اس اتحاد کا حصہ بننے کی حوالے سے سیریس گفتگو جو ہے وہ کر رہے ہیں، آپس میں بھی اپنی پارلیمنٹس کے اندر باتیں ہو رہی ہیں۔ تو انشاءاللہ پاکستان دنیا کے افق پر ایک ایسے درخشاں ستارے کی طرح پہلے بھی چمک رہا ہے اور اب بھی چمکے گا کہ آپ دیکھیے گا انشاءاللہ پاکستان کے ہاں اور نہ میں دنیا کے فیصلے ہوا کریں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں، آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔